अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शाम 7 बजे तो कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रो आख नजर अजचन खास खबरन पे। दारुल खैर मीरवाइज मंजिल तरफ ओडी मज रिलीफ तकसीम प्रत कुन सरहदी इलाकस मज लूकन मदद करने जिम्मेदार। इमाम खुमैनी सज बरसी हवाले बेमिन श्रीनगरस मज प्रोग्राम सांस मीरवाइज कश्मीर मौलवी मोहम्मद उमर फारूक तो आगा सईद हसन हादी सज प्रोग्रामस मज शिरकत। सीज फायर सपदन पत सरहदी इलाकन मज आम जिंदगी बहाल पुंचकन सरहदी इलाकन मज जमींदार सठई खुश। वादी मज वार वार सयान हिंदिस यनस गसनस मज इजाफ झील डलस पे मौजूद सयाह तरफ खुशी हुंद इजहार। तो जानपुर शुपियनस मज मखन लाल सिंध आखिरी रसूमात मुसलमानों अदा भाईचारस गोड़ बरनस हवाले दोहरावना आमुत अजम। तो नाजरीन पेश खबरन तफसील। गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज भद्रवाह मज आज महकमा ज़राअत तरफ लेवेंडर फेस्टिवल सांस करना आमुत यमुक इफ्तिताह मरकजी वजीर ममलिकत डॉक्टर जितेंद्र सिंगन कोर। ये जन इफ्तिताही तकरीब मज ज़िले इंतजामिया महकमा ज़राअत महकमा हार्टिकल्चर तो दोयमन महकमन हिंदो जिम्मेदारों तलबे इल्मो तो मुकामी लुको शिरकत कर। दोन दोन ताम जारी रोजन वालिस अत फेस्टिवल दौरान ये लेवेंडर च काश्तकारी हवाल लूकन जान दनी तज जिम्मेदारों तरफ वन आमुत जीथन प्रोग्रामन हिंद सांस करने सूच मुकामी लूकन आनचोर जेनुक मौके फराहम करने यवान। ये जन जिम्मेदारों तरफ वन आव जे एग्रीकल्चरस पोशर दिनस मज तिथ प्रोग्राम सठई मददगार साबित सपदन ये जन सयाहतस पोशर दिनस मज यथ प्रोग्राम मददगार साबित सपदन। हमारा एक्सक्लूसिव डोमेन एग्रीकल्चर है और ये बड़ी अफसोस की बात है कि हमारी पूरी जीडीपी में एग्रीकल्चर सेक्टर का कंट्रीब्यूशन उसका योगदान महज और महज 13-14%। इसका मतलब वी हैव नॉट येट फुली एक्सप्लॉइटेड इट। तो जब मैंने कहा शुरू में कि आज भद्रवाह हिंदुस्तान की विकास यात्रा का हिस्सा बन चुका है तो दैट इज हाउ आई एम ट्राइंग टू क्वालिफाई व्हाट आई सेड। जैसे मैंने कहा कि आज तर्क के साथ बात करने का जमाना है। आपने कभी सोचा, इत्तेफाक से अभी हाल ही में कुछ ही दिन पहले हम चौथे दर्जे पर पहुंचे और हम बात कर रहे हैं कि 2028 तक हम तीसरे दर्जे पर पहुंचेंगे इकॉनमी, फिर दूसरे और फिर अव्वल दर्जे तक। तो कैसे होगा? वो वैल्यू एडिशन कहाँ से होगी? वो वैल्यू एडिशन उन्हीं सेक्टर से होगी, उन्हीं खित्तों से होगी जिनको अभी पूरी तरह से ना तराशा गया ना तलाशा गया, क्योंकि उन्हीं को पूरी तरह से उस तरह से तवज्जो नहीं मिली जो तवज्जो मोदी जी के आने के बाद गुज़श्ता 10 सालों में मिलना शुरू हुई। यही पहाड़ है, यही हिमालय है, यही लेवेंडर है, यही बच्चे, यही दरिया का किनारा, यही वादी। ये तो सदियों से यहाँ थे, लेकिन वो वर्ड्सवर्थ का एक कॉल भी, आई सी व्हाट द माइंड नोज। अनफॉर्चुनेटली द माइंड डिडंट नो। अब माइंड को समझ आया तो आंखें खुल गई। और जब हम चौथे दर्जे से तीसरे दर्जे और दूसरे और अव्वल नंबर तक पहुंचेंगे तो यही खित्ते हैं जिनकी संपत्ति, जिनके सरमाए को अभी तक आपने अपने हिंदुस्तान की इकॉनमी का हिस्सा नहीं बनाया। मेरा नाम तौकीर अहमद बागवान है। आज जो ये फेस्टिवल हो रहा है ये किसानों की जो सक्सेस है उसकी खुशी में हो रहा है और आज हमारी हार्वेस्टिंग भी स्टार्ट हो रही है इसमें, तो ये उस खुशी में हो रहा है। ये जो फेस्टिवल हो रहा है इसमें इस फेस्टिवल के होने से किसानों को बाकी काफ़ी फ़ायदा होता है, काफ़ी बूस्ट होता है। जो इंटरनेशनल मार्केट्स के बाहर के लोग हैं वो हमारे साथ जुड़ते हैं। इस मेले से काफ़ी स्टार्टअप्स हमारे साथ जुड़ते हैं जो हमारी मार्केटिंग में बाकी चीज़ों में काफ़ी इजाफा करते हैं। इसमें मैं थैंक्स करता हूँ हमारे जो IIIM के डायरेक्टर हैं डॉक्टर जबीर साहब, जिनने फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया, और ख़ास करके हमारे जो मंत्री हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह, जिनकी वजह से ये सक्सेस हुआ।
तो मैं उनका बहुत बहुत थैंक्स करता हूँ कि उन्होंने ये ऑर्गेनाइज कराया। CSIR इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ इंटीग्रेटिव मेडिसिन जम्मू ने लेवेंडर कल्टीवेशन 2017 में भद्रवाह ज़िला से स्टार्ट किया और फार्मर्स को इन्वॉल्व करके हमने जब देखा कि लेवेंडर कल्टीवेशन जो है इनके फ़ायदे के लिए जो है, अगर ट्रेडिशनल क्रॉपिंग सिस्टम को अगर देखा जाए, लेवेंडर कल्टीवेशन अगर अडॉप्ट की जाए तो अच्छा रहेगा। इनिशियली फार्मर्स जो हैं रिलेक्टेंट थे, बट जब फार्मर्स ने लेवेंडर कल्टीवेशन को अडॉप्ट किया, हमने कुछ ही सालों में देखा कि उनको कई गुना ज़्यादा जो है उसी ज़मीन से, जिस ज़मीन में 2,500 3,000 5,000 तक वो कमाते थे, 20 से 25,000 तक कमाने लगे। और इंस्टीट्यूट की तरफ से उनको हर किस्म का सपोर्ट, क्वालिटी प्लांटिंग मटेरियल, डिस्टिलेशन, वैल्यू एडिशन। दारुल खैर मीर वाइज मंजिल श्रीनगर तरफ ये टीम रिलीफ हेत सरहदी इलाक उड़ी रवाना करने आमुत तत मुकामी एमआई मस्जिदन सहित रलित यह रिलीफ मुस्तक लूकन मज आज तकसीम करना आमुत ये जिम्मेदारों तरफ वन आव दोन सरहदी इलाकन मज रिलीफ तकसीम करनस हवाले दारुल खैर तरफ कदम तुलना आमुत युत जन सरहदी इलाकन मज रोजन वालन मुतासर लूकन राहत वातनावनस मज आसानी सपदे। वो बाकी कहाँ गए? शेडी साहब को भी लाए, शेडी साहब को भी। सुकून हो, मसाइल को इफ़ाद तफहीम से अमन की फ़ज़ा चल रही है, उसके लिए कोशिशें जारी हैं। उसके साथ साथ ये दीनी बात उनको दूर करने की कोशिश करें। मरकजी इमाम बारगाह यूसुफाबाद खुमैनी चौक बेमिन श्रीनगर मज आज अंजुमन शरीशियाँ तरफ इमाम खुमैनी सज 46वीं बरसी हंदिस मौके पे प्रोग्राम साज करना आमुत यथ मज मीर वाइज कश्मीर मौलवी मोहम्मद उमर फारूक आगा सईद हसन हादी तो दोम उलमा तो आम लोगों शिरकत कर। अत मौके पे इमाम खुमैनी सज खदमात याद करान तिमन ज़बरदस्त अल्फाजन मज खराज पेश करना आव तत वन आमुत उलमा तरफ प्रेत दौरस मज कुरान हदीस च रोशनी मज समाज सुधारन कोशिश करना आमुत युत जन आम लूकन मज दीनी फहम पैदा करनस मज ते आसानी सपदन। कि आज एक बहुत तवील अरसे के बाद 2019 के बाद मुझे पहली बार मौका मिला कि आज खुमैनी की बरसी पे हम अदा करें। आपको याद होगा कि हर साल ये तकरीब बड़े जोश अंदाज से मनाई जाती है और हज़रत इमाम खुमैनी की अगर हम बात करें रहमतुल्लाह अलैह, उनका जो पैगाम था खासकर इत्तेहाद मुस्लिमीन का पैगाम, तो मैं समझता हूँ कि आज के दौर में वो सबसे अहम और सबसे जो इम्पोर्टेंट मुस्लिम दुनिया फेस कर रही है वो इत्तेहाद का फुकदान है। आज अगर मुस्लिम दुनिया मुत्तहिद हो जाए और अपने तफरुकात, अपने छोटे छोटे इख्तलाफात ख़त्म करें और वहदत की बुनियाद पर, कलिमे की बुनियाद पर और इस्लाम की बुनियाद पर हम सब जमा हो जाए, तो मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह हमारी तमाम जो मुश्किलात हैं, मसाइब हैं, उनका हल निकलेगा। और यही आज उम्मत कश्मीर के लिए, खासकर उम्मत मुस्लिमा कश्मीर जो है, उनके लिए भी यही पैगाम है कि हमें किसी भी सूरत में इस इत्तेहाद के दामन को पारा पारा नहीं करना है। इस नाइत्तेफाकी को हमें अपने अंदर जो है वो उस तासुर को पैदा नहीं करना है। हम एक हैं कलिमे की बुनियाद पर, वहदत की बुनियाद पर, और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम सब की पहचान है और इसी पहचान पर हमें कायम जो यहाँ पे मुनक़द हो रही है 36वीं सालगिरद इर्तिहाल यानी वफ़ात इमाम खुमैनी रिज़वानुल्लाह तआला के मुनासबत से हो रही है। एक तो ये कि हदीस में आया है कि जो शुक्र अदा ना कर सके मखलूक में उन लोगों का जिन्होंने उनको नेमत अता की, वो खुदा का शुक्र अदा कभी नहीं कर सकता। उस हवाले से एक कि खुद इमाम खुमैनी का जो इल्मी, इरफानी और अखलाकी लिहाज से जो मकतब तशय्युअ में कंट्रीब्यूशन है और जो भी इस मकतब में कुछ सीख के आए हैं, उन पे ये अखलाकी फ़र्ज़ है इस हदीस की रोशनी में कि उनको उनके नाजरीन खबरनामस में तुंद दोबारा खैर मकदम तो पेश मजीद खबरन तफसील। जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी हंद एक वफदन आज पार्टी लीडर दिलावर मीर सदस क़यादत मज राजभवन श्रीनगर मज LG मनोज सिन्हा सहित मुलाकात कोरमुत। यथ दौरान मुख्तलिफ मामलन हवाले मनोज सिन्हा जान दिन आय। ये जन पार्टी लीडर रफ़ी अहमद मीरन मुलाकात पत ज़राए इबलाग सहित कत करान वोन पार्टी वफदन LG मनोज सिन्हा
موجودہ صورت حالس حوالہ زان دنس علاوہ ریاستی درجہ بحال کرنش تہ ذکر کرمز یت زن جموں کشیر مز عام لوکن راحت واتہ یل زن تمو وون ز سرحدن مز پٲدٕ سپدمتس صورت حالس تہ امرناتھ یاتراس حوالہ تہ ملاقاتس دوران کتھن دل دنہ آمد. ہم نے آج گورنر صاحب سے ٹائم لیا تھا. ہماری پارٹی نے دلاور صاحب کی قیادت میں ہم ملے گورنر صاحب سے. ایک تو ریاست جموں کشمیر کے جو موجودہ سیاسی حالات ہیں ان پر بات چیت ہوئی. خاص کر 22 اپریل کے بعد جو پہلگام کا حملہ ہوا اس کے بعد جو یہاں پہ پولیٹیکل ڈیولپمنٹس ہوئی اور کاروبار کے لحاظ سے ٹورزم کو لے کر ان ساری باتوں کی ہم نے وہاں پہ ذکر کیا. اور اس میں سب سے پہلے یہ بھی ہم نے کہا کہ کانفیڈنس بلڈنگ میجرز کی ضرورت ہے اور یہ تب تک پاسبل نہیں ہوگا جب تک سرکار اور سٹیک ہولڈرز اکٹھے نہیں چلیں گے. ہم چاہتے ہیں کہ آج کی جو ایکٹیویٹی ہے جو لوگوں کو یہاں واپس لانا ہے وہ کاروبار کے لیے ہی نہیں بلکہ ایک ماحول اچھا بنانے کے لیے بہت ضرورت ہے. یہ سیاست کی نظر نہیں جانا چاہیے بلکہ گراؤنڈ پہ جو جڑے ہوئے لوگ ہیں ان کے ساتھ بات چیت ہونی چاہیے. اس بارے میں گورنر صاحب نے ہمیں آشواسن دلایا کہ ہم سٹیک ہولڈرز کے ساتھ ڈائریکٹ بات کریں گے اور جہاں جہاں پہ جو ضرورت ہے وہ کیا جائے گا. ہم نے پہلگام گلمرگ و سونمرگ کو لے کر بھی بات کی. ٹورسٹ ڈیسٹینیشن جو بند ہے یا لوکل ایریاز پارکس بند ہے بیتاب ویلی بند ہے وغیرہ وہ لے کر بھی گورنر صاحب نے ہمیں ایشورنس دلائی. اور اس کے ساتھ ساتھ جو موجودہ صورتحال موسم کا ہے اس کی وجہ سے جو ہارٹیکلچر کو نقصان ہو رہا ہے اور اس کے لیے بھی ہم نے گورنر صاحب کو گزارش کی کہ اس کو ایڈریس کیا جائے گا. اور ٹورزم کو لے کر ایک بات میں مس کر گیا, بہت سے لوگ ہیں جنہوں نے لون لیا ہے گاڑیوں کے لیے ہوٹلز کے لیے تو وہ ڈوبنے نہیں چاہیے. گورنمنٹ کو اس کے لیے بینکس کو اس کے لیے آگے آ کر کوئی مدد کرنی چاہیے. اس کے علاوہ سیاسی معاملات کو لے کر ہم نے اسٹیٹ ہوڈ تک کا بھی ذکر کیا. چونکہ ہماری کمٹمنٹ تو نہیں, ہم گورنمنٹ میں نہیں ہے لیکن ایک پولیٹیکل پارٹی ہے تو ہم نے چاہا کہ جتنا یہاں سموتھ فنکشننگ آف دا گورنمنٹ ہو اس کے لیے اسٹیٹ ہوڈ کا آنا بھی بہت ضروری ہے. گورنر صاحب نے وادی کشیر ہند بھائی چار یہ پور دنیا مز مان تو زان تو شرپسند انصرو طرف ات بھائی چارس کئی پھر زخ واتن کوشش کرنا آئی تاہم پریت وز وادی مز روزن والو لوکو طرف یم کوشش ناکام بنانا آمت. یل زن جنوبی کشیر ہند شپین پہ امہ روایتی بھائی چارچ تازہ مثال بیک پھر برہ کن آئی. ون زانپور شپینس مز مکھن لال پنڈت فوت سپدمت یتھ دوران تہند آخری رسومات ادا کرنس مز مقامی مسلمانن ہند بڑ تعداد شرکت کر. یل زن مقامی مسلمانوں طرف ون آو مکھن لال پنڈت اخ ملنسار انسان تو تہندس فوت سپدنس پہ علاقہ مز روزن ول لوک دگزد سپدمت. یل زن مسلمانوں تو پنڈتوں طرف ون آو تم روزن ہمیشہ ات روایتی بھائی چارس گوڑ بران. دیکھیے سر, اگر ہم بات کریں گے یہ صوفی سنتوں کی وادی ہے تو ہم نے یہی صدیوں سے ہمارا یہی اتہاس رہا ہے آپسی بھائی چارہ. آپ خود دیکھ لیجئے کہ سارے مسلمان لوگ کیسے اس ہندو بھائی جس کا دیہانت ہو گیا گھروں سے سب باہر نکل آئے. جس طرح ہمارا کوئی مسلمان بھائی مرتا ہے تو آپ دیکھیے اس کے جنازے میں کتنے لوگ ہوتے ہیں, کتنی شرکت کرتے ہیں. آپ دیکھ لیجئے کہ یہ ہمارا جو ہندو بھائی کا آج دیہانت ہو گیا سارے جو گاؤں کے لوگ ہیں سب اکٹھا ہو گئے اور بھائی چارے کا ثبوت دیا ہے. تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ یہی بھائی چارہ قائم و دائم رہنا چاہیے کیونکہ کشمیری لوگ ہمیشہ وائلنس کے خلاف ہے. تو آج دیکھ لیجئے کہ آج خود آپ نے اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے کہ بھائی چارے کس کو کہتے ہیں. تو یہ میسیج سارے ہندوستان کے لوگوں تک پہنچنی چاہیے کہ کشمیری لوگ امن چاہتے ہیں, کشمیری لوگ شانتی چاہتے ہیں. تو آج دیکھ لیجئے یہ بھائی چارہ کیسا ہوتا ہے, کہیں نہیں. نام ہے بلال احمد نیک, زینب پورہ کا رہنے والا ہوں. مکھن لال جی جن کا دیہانت کل ہوا ہے یہاں پر, وہ ایک بہت اچھے انسان تھے اور ایک سوشل ایکٹیوسٹ تھے. یہاں کی تعمیر و ترقی میں ہمیشہ ان کا ساتھ رہا اور آخری رسومات میں یہ ساری مسلم برادری ان کے ساتھ یہاں شامل ہوئے ہیں آخری رسومات میں. اور جتنے بھی انتظامات آخری رسومات کے لیے انجام دینے ہیں ان میں شانہ بشانہ یہاں پر مسلم کمیونٹی ساتھ رہی ہے. تو کتنا دکھ کی بات ہے کیونکہ یہ ہماری سماج کا ایک حصہ ہے اور ہم ان کے اہل خانہ کے ساتھ اس دکھ میں برابر کے شریک ہیں اور چاہتے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ ان کو صبر جمیل عطا فرمائے. مکھن لال جی کی جو خدمات اس گاؤں کے لیے اس علاقے کے رہے وہ ہم کبھی فراموش نہیں کر سکتے. ناظرین خبر نامس مجھ تہد دوبارہ خیر مقدم تو پیش مزید خبرن ہند تفصیل. جموں کشیر ہندن سرحدن پہ یہ پتمس ریتس دوران کشیدگی ست زندگی
متاثر وچھنا آئی تج کشیدگی ختم سپدن پتہ سرحدی علاقن مز ہنہ ہنہ عام زندگی دوبارہ بحال سپزمز ضلع پنچ کن سرحدی علاقن مز تہ ماحول یکساں وچھنہ یوان یتھ دوران زمینداری کران لوک نظر گژھان یل زن مقامی لوکو طرف ون آو ز سیز فائر سپدن پتہ سرحدن پہ لوکن راحت ووتمت تو یہ وجہ زمینداری تہ بڑ خوش اسلوبی سان لوکو طرف انجام دن یوان. کافی دن گولہ باری یہاں پہ چلی ہے اور سب سے زیادہ جو فائر میں ہمارا ایریا زیادہ ٹارگیٹ رہتا ہے. اس بار اچھا رہا, اللہ کا شکر ہے کہ یہاں پہ کوئی کیجوالٹی نہیں ہوئی. تو میکسیمم پورے جموں کشمیر کے اندر سب سے زیادہ کیجوالٹی بھی ہمارے گاؤں کے اندر ہوتی تھی. تو ابھی جب سے سیز فائر ہوا تو لوگوں نے تھوڑی راحت کی سانس لی, اپنی راحت کی. اس کے بعد یہاں پہ اپنی زمینداری کا کام شروع کیا. ابھی ہم یہ دان کی کھیت کر رہے ہیں, اس کی تیاری کر رہے ہیں, دان لگا رہے ہیں. تو خوشی محسوس ہو رہی ہے. ایسے ہی دعا کریں آگے بھی ایسے امن شانتی رہے. تو سر یہاں پہ ایک ٹھیکیدار آیا تھا شعیب, اس کے تقریباً 15 سے 20 بنکر یہاں پہ بنے. ایک بنکر بھی کمپلیٹ نہیں اور ایک رہنے کے قابل میں نہیں ہے. اگر گورنمنٹ ناظرین ات ست ووت خبرنامہ دیو اجازت خدایس حوالہ.